मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, खुदा की तारीफ़ करते हैं। हम सब मिलकर खुदा की तारीफ़ करें, जिस तरह ज़बूर में लिखा है, ऐ अहले ज़मीन सब खुदा के हजूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावन की इबादत करो, गाते हो इसके हुजूर हाजिर हो। जान रखो कि खुदावन वाहिद खुदावन खुदा है, जिसने हमें बनाया है और जो हमें छुड़ाना चाहते हैं, जो हमें बचाना चाहते हैं, वही वाहिद खुदावन खुदा है जो हमें तमाम बीमारियों से शिफा देते हैं। वो हमारी जान को हलाकत से बचाते हैं। और खुदा की जो मोहब्बत है वो पुश्त दर पुश्त है, उसकी शफकत और रहमत हमेशा हमारे साथ रहेगी। आमीन, हालेलुया हालेलुया। और आज के ज़िंदा कलाम को हम देखेंगे जो फिलिपियों उसका 4 बाब उसकी 13 में है कि जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ हो। यहाँ पे हदायत दी जा रही है कि हमें क्या करना है, कि हमें खुदा की हजूरी में आना है, खुदा से मांगना है ताकि खुदा हमारी सारी खुशियों और जो हमारी बरकत है उनसे हमें भरे। और हमें सिर्फ खुदा के साथ एक राब्ता और रिश्ता रखना है। वो सिर्फ एक ही रिश्ता है जो खुदा की तरफ से है। जब हम चाहे मुश्किलें कितनी भी हों, चाहे दुख कितने भी हों, हमें सिर्फ खुदा की हजूरी में आना है तो वो हमें बचाएंगे। आज हम देखते हैं कि बहुत मुश्किल वक्त से पूरी दुनिया जा रही है। बहुत मुश्किल वक्त है। इन मुश्किल वक्तों में हमने क्या करना है? सब ने मिलकर खाकसार होना है, रोज़े रखने हैं ताकि खुदावन हम सब को इस मुश्किल वक्त से, क्योंकि खुदा ने सारे जहां से मोहब्बत की है और खुदावन सबको बचाना चाहते हैं, इसलिए खुदा ने हम सब को मौका दिया कि हम सब एक रूह होकर, खाकसार होकर खुदा की हजूरी में आए, रोज़े रखें ताकि हम अपनी कौम को बचा सके। आमीन। अगर हम देखते हैं एस्टर, हम जानते हैं कि एस्टर की स्टोरी क्या है। उसके चाचा ने उसे संभाला। जो हम एस्टर 4 बाब उसकी अगर 1-3 से पढ़ें तो जो उसके चाचा ने उसे संभाला और उसकी परवरिश की, लेकिन जब उसे पता चला कि बादशाह के फाटक के सामने यहूदियों के साथ बुरा सलूक किया जा रहा है या उस मुल्क में यहूदियों को नहीं माना जा रहा, तो उसकी जब ये खबर उसकी भतीजी को मिली, एस्टर को मिली, तो वो भी परेशान हो गई और उसने भी ऐलान कर दिया, उसने भी कह दिया। अगर हम देखते हैं कि एस्टर में उसने ऐलान कर दिया, अपने पूरी यहूदी कौम को कह दिया कि सब कह। अगर हम एस्टर 4 बाब उसकी 16 में देखें कि लिखा है कि जा और सोसर में जितने यहूदी मौजूद हैं उनको इकट्ठा कर और तुम मेरे लिए रोज़ा रखो और 3 रोज़ तक दिन और रात ना कुछ खाओ ना पियो। मैं भी और मेरी सहेलियां इसी तरह से रोज़ा रखेंगी और ऐसे ही मैं बादशाह के हुजूर जाऊंगी जो आइन के खिलाफ है, और अगर मैं हलाक हुई तो हलाक हुई। एस्टर ने ऐलान कर दिया कि सारी कौम एक रूह एक जान होकर खाकसार हो जाए और रोज़ा रखें, और उन्होंने ऐसे ही किया। अगर हम देखें इसकी 17वीं आयत में, चुनाचे मर्दगी रवाना हुआ और एस्टर के हुक्म के मुताबिक सब कुछ किया जैसा हदायत की गई थी कि जाओ ऐसा करो, तो उन्होंने ऐसा ही किया। और फिर अगर हम इसके सारे बाब पढ़ें तो लिखा है किस तरह जंग हुई और किस तरह जो यहूदी थे वो कामयाब हुए। प्रेज़ द लॉर्ड। हमें सिर्फ खुदा पर तवक्कुल करना है, कहीं और नहीं भागना, कहीं और नहीं जाना। सिर्फ जो हुक्म दिया गया है उस हुक्म के मुताबिक हमने क्या करना है, चलना है। अगर हम एस्टर उसका 8वां बाब उसकी 17 में देखें, और हर सूबा और हर शहर में जहाँ कहीं बादशाह का हुक्म और उसका फरमान पहुँचा, यहूदियों को खुरमी और शादमानी और ईद और खुशी का दिन नसीब हुआ। हालेलुया। हम देखते हैं कि जब वो सब इकट्ठे होकर खुदा की हजूरी में आए, खुदा बाप ने बादशाह का दिल नरम कर दिया और जो गलत तौर पर उनके खिलाफ जो कानून बनाया गया था उसको हटाया गया और खुदा की तरफ से ये सब कुछ हुआ।
پریز دی لارڈ، کیونکہ سب نے خاکسار ہو کر اپنے گناہوں کا اقرار کیا، توبہ کی، اور خدا نے ان کے گناہوں کو، ان کی خطاؤں کو جو خدا کی نظر میں تھی معاف کی۔ ہم اسی طرح نینوا شہر کو بھی دیکھتے ہیں، جب ان کا بھی گناہ آسمان تک پہنچ گئے، جب تک خدا کی حضوری میں چلے گئے تو خدا نے انہیں موقع دیا 40 دن کا، تاکہ وہ روزہ رکھیں، خاکسار ہو جائیں، اور خدا نے کیا کیا؟ ان کے گناہوں کو معاف کر دیا، ان کی خطاؤں کو معاف کر دیا، اور انہیں زندگی اور قدرت سے بھر دیا۔ آج بھی اگر ہم خدا میں چلیں، خدا کے حکموں کو مانیں اور اس کی خوف میں چلیں، اور اپنی خطاؤں کا، اپنی غلطیوں کا سب مل کر اقرار کریں، تو خداوند جو رحیم ہے، رحم کرنے والا، جو قہر کرنے میں دھیما اور جو شفقت میں غنی ہے، جب ہم اس کے پاس آ جاتے ہیں، پھر وہ ہمیں اپنے زور سے، وہ ہمیں اپنی طاقت سے بھر دیتا ہے، اور جب ہم اس میں چلتے ہیں تو ہم سب کچھ کر سکتے ہیں۔ آج کا کلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم اس میں رہ کر سب کچھ کر سکتے ہیں۔ غصہ ہمیشہ تنہا آتا ہے، لیکن جاتے وقت اپنے ساتھ عقل، سمجھداری، اخلاق، ذہنیت اور شخصیت کی بربادی کر کے جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں غصہ نہیں کرنا، بلکہ حکمت سے کام لینا ہے، خدا کے کلام کو لینا ہے، خدا کے کلام کے سارے ہتھیاروں کو پہن لینا ہے، تاکہ ہم اپنے دشمن کا مقابلہ کر سکیں۔ پریز دی لارڈ۔ یہ روزے اپنی قوم کو بچانے کے لیے استعمال کیے، جس طرح ایسٹر نے کیے۔ آج بھی خدا کی ساری بیٹیاں، پوری قوم ایک روح ایک جاں ہو جائے تو خداوند سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتے ہیں، ہم سب کو بچائیں گے، کیونکہ وہ خداوند دو کے خدا ہے، کیونکہ خداوند بھلا ہے، اور اس کی شفقت ابدی ہے، اس کی وفاداری پشت در پشت رہتی ہے۔ ہمیشہ دعا ہی ہے جو خدا کے غصے کو بھی، اور خدا ہر چیز کو، خدا کی مرضی کو بھی وہ ختم کر دیتی ہے، خدا کو نرم بنا دیتی ہے۔ ہمیں صرف دعاؤں میں، روزوں میں رہنا ہے، تاکہ خدا کا کلام، خدا کی مرضی ہم سب کی زندگی میں اب سے لے کر ہمیشہ تک پوری ہوتی رہے۔ آمین۔ آئے ہم سب کے لیے دعا کرتے ہیں، سب کے لیے، پوری دنیا کے لیے، کیونکہ خدا نے اپنی دنیا بڑی محبت سے بنائی تھی، اور جو کوئی اپنا گھر اتنے پیار سے بناتا ہے تو وہ نہیں چاہتا کہ اس کا گھر خراب ہو یا گھر ٹوٹے۔ اسی طرح میرا باپ بھی نہیں چاہتے کہ ان کا گھر، ان کی دنیا، ان کے لوگ ختم کیے جائیں۔ وہ تو محبت سے بھرے خدا ہیں، انہوں نے تو ہم سے ایسی محبت کی کہ ہمیں مسیح دے دیا، اور مسیح نے ہمیں زندگی بخش دی۔ ہمیں اپنی زندگی جو بخشی گئی ہے اس کی شکر گزاری کرنی چاہیے، کیونکہ یہ زندگیاں بہت قیمتی ہیں، قیمتی خون سے خریدی گئی ہیں۔ ہم سب کے لیے خدا باپ اس کلام کو اور آپ کے کلام کی قدرت کو، آپ کے کلام کی طاقت کو مانگتے ہیں، تاکہ ہم سب آپ میں سب کچھ کر سکیں، حالات کیسے بھی ہوں۔ ہمارا ایمان، ہمارا بھروسہ، ہمارا یقین، ہمارا توکل صرف آپ پر ہے، اور جب ہم آپ پر ایمان امید رکھتے ہیں تو ہم کبھی شرمندہ نہیں ہوتے، کیونکہ آپ اپنے نام کی خاطر ہمیں شرمندہ نہیں ہونے دیتے، کیونکہ ہم نے آپ کے نام سے مانگا ہے۔ آپ ہی نے تو کہا، جو کچھ میرے نام سے، میرے باپ سے مانگو گے میں تمہیں دوں گا۔ باپ جی، میں ساری دنیا کے لیے امن و امان اور سلامتی کی دعا کرتی ہوں، تاکہ ہمیشہ آپ کی وہ سلامتی جو آپ ہم سب کو دے کے گئے ہیں، ساری دنیا میں، سارے گھروں میں اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک قائم رہے۔ آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے زندہ خداوند کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔